अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी का हमारे YouTube चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान में इस्तकबाल है। हमारा मकसद आपके खिदमत है। उस्ताद शायर मोहतरम मिर्ज़ा शारिक लहरपुरी, जिनका शुमार लखनऊ के असातिज़ा में होता है, 4 मजमूए और एक नातिया दीवान के खालिक मोहतरम शारिक लहरपुरी साहब आपके रूबरू हैं। नात पाक का मतलब अर्ज है, मज़ा फरमाएं। आँखों ने कहा कुल से कैसा है मदीना, आँखों ने कहा अक्ल से, आँखों ने कहा अक्ल से कैसा है मदीना, कैसा है मदीना, इतरा के बताया के मदीना है मदीना, इतरा के बताया के मदीना है मदीना, को ने कहा से मैं क्यों ना जियारत के लिए करवटें बदलूं, मैं क्यों ना जियारत के लिए करवटें बदलूं, खुशनू दिए आका का जरिया है मदीना, खोने का अक्ल से, और जर्रे भी जहाँ अंजुमो अख्तर से हंसी है, जर्रे भी जहाँ अंजुमो अख्तर से हंसी है, अख्तर से हंसी है, मैं कैसे कहूँ चांद का टुकड़ा है मदीना, आँखों ने कहा अक्ल से, मक्के की जिहालत ने जब आका को सताया, मक्के की जिहालत ने जब आका को सताया, जब आका को सताया, तो पलकें बिछाए नजर आया है मदीना, आँखों ने कहा अक्ल से, हर लम्हे फरिश्ते जहाँ देते हैं सलामी, हर लम्हा फरिश्ते जहाँ देते हैं सलामी, वो जलवा गए रोज़े खज़रा है मदीना, खोने कहा अक्ल से। अब मक्ता भी मुलाज़ा कीजिए। शारिक बदिलो बदिल, शारिक बदिले तैयबो ताहिर वहाँ जाना, शारिक बदिले तैयबो ताहिर वहाँ जाना, तैबा है मदीना मेरा, बतहा है मदीना, आँखों ने कहा अक्ल से कैसा है मदीना।
اللہ ملاحظہ فرمائیے. میرے آقا میرے سرور آپ پر لاکھوں سلام. میرے آقا میرے سرور میرے آقا میرے سرور آپ پر لاکھوں سلام. آپ پر لاکھوں سلام. قاسم تسنیم و کوثر آپ پر لاکھوں سلام. میرے آقا میرے سرور آپ کے قدموں کے ذرے کہکشاں کا حسن ہے. آپ کے قدموں کے ذرے کہکشاں کا حسن ہے. آپ ہی سے روب خاور آپ پر لاکھوں سلام. میرے آقا میرے سرور اور لکھ رہا ہوں میں قصیدہ آپ کی توصیف میں. لکھ رہا ہوں میں قصیدہ آپ کی توصیف میں. کہہ رہی ہے فکر احقر آپ پر لاکھوں سلام. میرے آقا میرے سرور آمینہ کے لال عبداللہ کے لختے جگر. آمینہ کے لال عبداللہ کے لختے جگر. اے مزکا شان اطہر آپ پر لاکھوں سلام. وہ احد کی جنگ ہو یا پھر ہو خیبر کا محاذ. وہ احد کی جنگ ہو یا پھر ہو خیبر کا محاذ. ہر جگہ منظر بمنظر آپ پر لاکھوں سلام. ہر جگہ منظر بمنظر. اور میرے آقا کے صحابہ مثل انجم با خدا. میرے آقا کے صحابہ مثل انجم با خدا. آپ سب سے آپ سب اعلیٰ و برتر آپ پر لاکھوں سلام. آپ سب اعلیٰ و برتر آپ پر لاکھوں سلام. آپ سے سدرا کے آگے راستہ روشن ہوا. آپ سے سدرا کے آگے راستہ روشن ہوا. آپ ہی مہمان داور آپ ہی مہمان داور آپ پر لاکھوں سلام. اور مقطع سماعت فرمائیے. آ گیا شارق لیے نذرانے اشک رواں. آ گیا شارق لیے نذرانے اشک رواں. کہہ رہا ہے میرے سرور آپ پر لاکھوں سلام. میرے آقا میرے سرور آپ پر لاکھوں سلام. بسم اللہ
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हील किया करो, नाम उसी का लिया करो, जो दुनिया का मालिक है उसका नाम लिया करो। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, घंटी बजाओगे तभी तो पता चलेगा कि हम लोग आए। अल्लाह हाफ़िज़।